वाड़ा की पब्लिक बिल्कुल दीवानी होती है। अल्लाह। यहाँ पर मैं बात इसी से शुरू करता हूँ। जालना में पहुँचते ही आपके इलाके से ही किसी का मैसेज भी आया कि हज़रत 22 जनवरी है, थोड़ा संभल करके बात करें। हमने कहा अस्तगफिरुल्लाह। मेरे अजीज़ों, तवज्जो, बात तो सुन ले। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। इसीलिए मैं कहता हूँ दीवाने, मियाँ बात तो सुन लो। गुफ्तगू सुने। 22 जनवरी है, संभल करके बात करें। मैंने उनसे कहा, मियाँ शेर सवार के दरबार में आकर गीदड़ की बातें क्यों करते हैं? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुन्नियों का शेर आया, सुन्नियों का शेर आया। जालना वालों को तो कम से कम ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। जालना वालों को डरी सहमी हुई बात तो कम से कम नहीं करना चाहिए। इनके इहाते में 750 साल से अल्लाह का शेर आराम कर रहा है। मेरे अजीजों, अभी आप थोड़ी देर के लिए तवज्जो करें। आपका यह जज्बा सलामत रहे। मौलाना अब्बास साहब मुझसे अभी बात कर रहे थे। वो कह रहे थे कि इधर खड़े हैं, अभी तक चल रहा है इनका, और ये जलसा क्या ऐसे ही होता है? मैंने कहा यह हर दिन का मामला है मेरे लिए। रोज़ाना मैं देखता हूँ। मौलाना अब्बास साहब के जवाब में मैं एक बात सुनाता हूँ। कोई एक दीवाना और पागल जो है कुतुब मीनार पे चढ़ गया। सारी पुलिस आ गई, सारा डिपार्टमेंट आ गया उसको उतारने के लिए कि उतर जाए। वो किसी की नहीं सुनता। दूसरा एक पागल आया और वो कुतुब मीनार को पकड़ कर कहने लगा, मैं हिला के गिरा दूंगा, उतर जा। तो उसको समझ में आ गई, उतर गया। तो कहना ये है, ये दीवाने अगर समझते हैं तो इस दीवाने की समझेंगे। इधर भी दीवाना है, इधर भी दीवाना है। सुभान अल्लाह। लोगों की फौज को कंट्रोल किया जा सकता है, हुजूर के दीवानों को नहीं कंट्रोल किया जाता। सुभान अल्लाह। वाह। इसीलिए दुनिया खौफजदा है कि तुम्हारे जज्बात दोबारा बेदार होने न पाएं। इकबाल ने 100 साल पहले कहा था, अंग्रेजों का ये नारा था इस हिंदुस्तान में, ये फाका कश मौत से डरता नहीं, जरा रूह मोहम्मदी इसके बदन से निकाल दो। ये अंग्रेज कहते थे ये भूखे प्यासे रहते हैं लेकिन मौत से डरते नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ खासा कौम मुस्लिम का है। जानते हो, हमारा एक लक़ब था, सिर्फ मुसलमान नाम नहीं है हमारा, सिर्फ मोमिन नाम नहीं है। दुनिया हमारा एक नाम और जानती थी। दुनिया की जुबान में हमको कफन बर्दोश कहा जाता था। सुभान अल्लाह। कि ये मुसलमान ऐसा होता है जो कंधे पे कफन लेके चलता है। अभी मौलाना सैयद जमील साहब भी यही कह रहे थे, गाड़ी से आते हुए लोग गाड़ी में ना आ जाएं नीचे, और ड्राइवर साहब से कह रहे थे आप चलाओ, अभी कानून पास हुआ नहीं है। मैंने उनसे कहा ये कानून उन लोगों के लिए है, लेकिन यहाँ जो दीवाने सर हथेली पर लेकर ही आए हैं, बेशक हक है। मुझे बताओ बचने कौन आया है? यहाँ तो दीवाने बारगाह मुस्तफा में अपने सरों का नजराना लेके आए हैं। बेशक हक है। और सबको पता है हमारे जलसों में शिरकत करने वाले वो दिल थाम करके आते हैं। बेशक। बड़े दिनों के बाद अलहाज सईद नूरी साहब मेरे साथ बैठे हुए। वजह यह है, इनके बड़े मामलात हैं, सुन्नियत के लिए एक बहुत बड़ा हमारा चेहरा है, लेकिन उसके बावजूद ये अगर यहाँ साथ बैठे हैं तो सिर्फ इस हिम्मत दिलाने के लिए, यह हौसला दिलाने के लिए कि मामलात, सियासियात वो सब चलते रहेंगे। बार बार एक ही जुमला ये कहते हैं कि मुफ्ती साहब बस इतना काम करते रहो कि कोई जवान ठंडा होने न पाए। सुभान अल्लाह। और इंशाअल्लाह अज़ीज़
میرے عزیزوں، آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ دین اسلام عطا کیا ہے جس میں ایک شوشہ بھی خالی نہیں چھوڑا گیا ہے. زندگی کا ہر نظام ہمارے پاس موجود ہے. قرآن پاک کی ایک آیت ایسی آئی ہے جس آیت کو پڑھ کر کے یہودی کہتے تھے اگر یہ ہمارے دین میں اتر جاتی تو ہم اس آیت کے اترنے کے دن کو عید کا دن مناتے. جانتے ہو کون سی آیت ہے؟ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. سبحان اللہ. رب تعالیٰ نے فرمایا محبوب آج کے دن ہم نے آپ کا دین مکمل کر دیا ہے. یہ حجۃ الوداع حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے آخری حج میں نازل ہونے والی آیت. رب فرماتا ہے تمہارا دین کمپلیٹ ہو گیا، اور اللہ فرماتا ہے میں تمہیں دین اسلام دے کر راضی ہوا. دنیا کے کسی بھی مذہب کے لیے یہ انعام نہیں ملا ہے. کوئی دین یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میرا دین کمپلیٹ ہے. کوئی نہ کوئی شوشہ خالی ہوگا. اس روئے زمین پر صرف دین اسلام ہے جو مکمل ہونے کا دعویٰ کرتا ہے. سبحان اللہ. ماں کی پیٹ سے پیدا ہونے سے لے کر قبر کی گود میں جانے تک ہر مسئلے کا حل اسلام کے پاس موجود ہے. بے شک. پوری دنیا کو جوڈیشری دینے والا، پارلیمنٹ کا نظام دینے والا، لا بنانے والا اسلام ہے. دنیا 18ویں صدی تک یورپ میں روڈ بنانے کے طریقے نہیں معلوم تھے. لوگ جانوروں کے ساتھ سویا کرتے تھے. ان کے ہاں گھر بنانے، لے آؤٹ بنانے، ٹاؤن شپ کا نظام تک نہیں تھا. جانتے ہو اسلام کی ترقیاں اس وقت تھی جب ابھی یورپ جنگلوں میں سو رہا تھا. بے شک. اسلام نے پوری دنیا کو چلنے کا سلیقہ دیا ہے. آج مجھے صرف اور صرف دقت اس بات کی ہوتی ہے ہمارا بچہ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ، اخلاق و کردار سیکھنے کے لیے ان کے پاس جاتا ہے جس کو پیشاب کرنے کا طریقہ نہیں معلوم. جس کو پیشاب کرنا نہیں آتا وہ تمہیں اخلاق سکھائے گا. اگر دنیا کے سب سے بلند اخلاق کہیں ہیں آمینہ کے لال کے پاس. سبحان اللہ. بے شک. حق ہمیں ہے. کسی اور سے اخلاق سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اے نوجوانوں، تم اس روئے زمین پر کیا بن کر کے آئے تھے؟ قرآن تو تمہیں کہتا ہے کنتم خیر امہ، سبحان تم اللہ. سب سے بہترین امت بن کر کے آئے ہو. تمہارا چلنا پھرنا دوسروں پر چھاپ چھوڑ دینا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ تم یہاں سے امریکہ گئے، تم یہاں سے یو کے گئے، یورپ گئے اور وہاں کا کلچر اڈاپٹ کر کے لے کر آئے اور چڈی پہن کر کے گھومنے لگے. نہیں، تمہاری یہ چیز نہیں ہے. تم اگر کفرستان میں بھی جاؤ تو میرے نبی پاک کی سنتوں کی چھاپ چھوڑ کر کے آؤ. بے شک. حق ہے. تم اپنے اخلاق و کردار کے بادشاہ ہو. تمہیں کسی اور کی محتاجی نہیں ہونی چاہیے. بس بات صرف اتنی ہے دیوار کیا گری میرے خستہ مکان کی، لوگوں نے آنے جانے کا راستہ بنا لیا. اللہ. آج ہم کو سب ٹارگٹ پر اس لیے لیتے ہیں کہ ہماری دیواریں گری ہوئی ہیں. جس گھر کی دیوار گر جاتی ہے لوگ ادھر سے ادھر آنے جانے کا راستہ بنا لیتے ہیں. اگر تمہاری دیواریں اخلاق کی مضبوط ہوتی، قسم خدا کی بھونکنا تو دور کی بات ہے، انگلی اٹھانے کی بھی ہمت نہیں ہوتی. ہم اس دیار ہند میں ایک بات یاد رکھو، کسی سے بھیک مانگ کر کے زمین پر نہیں رہتے. یہ خواجہ کی دھرتی ہے اور قیامت تک چمکتی رہے گی انشاءاللہ. بے شک. حق ہے. اور ڈرانے کا اور اس طرح سے خوف اور دہشت پھیلانے کا ماحول یہ نیا نہیں ہے. اسلام 1400 سال سے دیکھتا آ رہا، ہر زمانے میں کوئی یزید آتا ضرور ہے، ڈراتا بھی ہے، دھمکاتا بھی ہے، لیکن ایک نعرہ ہر زمانے میں لگتا رہا ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. سبحان اللہ. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. آپ حضرات کو ایک بات یاد رکھنی ہے، آپ کا جو تشخص ہے، آپ کی جو آئیڈینٹی ہے، ہواؤں میں بہنا نہیں چاہیے، طوفانوں اور آندھیوں میں سودا نہیں کرنا چاہیے. جیسے آج بہت سارے ہماری جماعت میں موجود غدار اور منافق دھوتیوں میں جا کر چھپنے لگ گئے اور ان کی بولی بولنے لگ گئے کہ اب ان کا راج ہے، ان کی حکومت ہے تو یہاں بات کریں گے، ان کا فضلہ چھاٹنے کو ملے گا. لیکن جو ایمان والا ہے میرے عزیزوں، وہ دھوتیوں کی چھاؤں میں نہیں،
कुफ्फार और मुशरिकीन के नरगे में भी लब्बैक या रसूल अल्लाह ही कहेगा। सुभान अल्लाह। इसलिए कि रसूल पाक का जो होगा, हुजूर पाक का जो वफादार होगा, आज तो तुम सिर्फ इतना डराते हो, हुकूमत हमारी, तख्त और ताज हमारा, फौज हमारी, सारा हमारा, और तुम्हें जो बोलना होगा हमारी बोली बोलना होगा। ऐसा नहीं होगा। मैं आपको तारीख बताता हूं, जो रसूलुल्लाह का होगा, मुस्तफा का वफादार होगा, वो अगर पत्थर भी होगा, अबू जहल की मुट्ठी में भी कलमा पड़ेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक। नारे तकबीर, नारे रिसालत। लब्बैक मेरे लब्बैक। अजीजों, ये हुकूमत क्या कम है? 746वां उर्स उस मर्द कलंदर का आप मना रहे हैं। आपके बाप दादाओं ने भी नहीं देखा। इतनी पुरानी पुश्तों को निकाल कर लाओ, लेकिन आज भी वो वली कामिल हमारे दिलों में जिंदा नजर आता। बेशक। आज अजमेर मोहल्ला से कल ही उर्स की तकरीबात खत्म हुई है ना। 800 साल गुजर जाने के बाद भी अजमेर के राजा की कुर्सी हिलती नजर नहीं आती। बेशक हक है। क्यों? वो कुर्सी ओटों से हासिल की हुई नहीं है, वो मुस्तफा का सिलेक्शन है। सुभान अल्लाह। मेरे नबी पाक की आता है जो सुबह क़यामत तक जारी रहेगी। लिहाजा आपको सिर्फ इतना है, मौसमों के बिगड़ जाने से तुम न बिगड़ो, हवाओं के उल्टा होने से तुम ना उल्टे हो जाओ। बस बात सिर्फ इतनी है, तुम्हें अपनी तशख़्ख़ुस और अपनी आइडेंटिटी के साथ जीना है। आज एक हदीस में तुम्हें सुनाऊं, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, एक वक्त ऐसा आएगा जब तुम्हारे इस्लाम पर चलने को लेकर, तवज्जो, तुम मुसलमान हो, तुम इस्लाम पर अगर चल रहे हो, लोग तुमको ऐसा ताना मारेंगे जैसे किसी जानी को ताना मारते। वो वक्त आएगा, लोग दिखा दिखा करके कहेंगे ये देखो मुसलमान है, ये देखो नमाज पढ़ने वाला है। मेरे आका ने फरमाया वो जमाना आएगा, इस्लाम पर चलने वाले पर लोग उंगलियां उठा उठा कर बोलेंगे, ऐसा लगेगा कि उस दौर में इस्लाम पर चलना कोई ऐब की बात है। लेकिन वही इम्तिहान की घड़ी होगी, वही इम्तिहान का वक्त होगा। और हुजूर फरमाते हैं उस जमाने में जो इस्लाम पर चल करके इंतकाल करेगा, वो रूए जमीन का सबसे अफजल शहीद कहलाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। 1000 तानों को बर्दाश्त करके, अभी तो तुमको कोई ताने नहीं मिले, जब भी तुम अपनी दाढ़ियां छिला करके गटर में डालने लग गए। मेरे अजीजों, लोगों को चोटी रखने में शर्म नहीं आती, तुम्हें दाढ़ी रखने में क्यों शर्म आए? लोग बालियां पहनते हैं, चूड़ियां पहनते हैं, मर्द होकर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और तुम्हें आमिना के लाल के उन अखलाक पर चलने में किस बात की हया है? कोई डर किस बात का? दुनिया नंगा घूमने पर फख्र करती है, हम ताजदार मदीना के अखलाक पर क्यों ना फख्र करें? सुभान अल्लाह। बेशक हक है। अजीज़ान गिरामी वखार, मुझे एक बात याद है, दिल्ली अलाद सईद नूरी साहब ने भेजा था हमको, जब वो मामलात चल रहे थे एनआरसी के, एक वफ्द को आपने रवाना किया था, उसमें मैं भी था। जब जा रहे थे उस मैदान में तो एक बात आई, उलमा हमारे साथ थे, मैं बड़ा अमामा पहना हुआ था। एक साहब आए, कहा कि हजरत बीच बीच में पुलिस की बड़ी पकड़ धकड़ है, NIA लगा दे रहे, बड़े बड़े कलम लगा दे रहे, और ये लिबास इतना हाईलाइट हो रहा है कहीं लेकर के न चले जाए। तो दूसरों को उन्होंने बदलने पर मजबूर किया। मुझे बात आई, मैं किसी को क्रिटिसाइज नहीं कर रहा हूं, मैंने कहा आपने कह दिया तो अब मेरे लिए वाजिब हो गया, अब पहन करके ही जाऊंगा। इसलिए कि अल्लाह ना करे अगर उतार कर हथकड़ियां डालकर जेल में ले जाएं तो इस बात का फख्र रहेगा कि ताज रसूलुल्लाह का सर पर होगा। सुभान अल्लाह। हम जाएंगे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर। मेरे अजीजों, इस बात को हमेशा याद रखो, चाहे जेल जाना हो कि कब्रिस्तान जाना हो, शनाख्त इतनी रहे कि मेरे मुस्तफ़ा को मुंह दिखाने के लायक रहे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर पाक की सुन्नतें तुम्हारे साथ रहें, इतना इनकलाब आ जाए तो बस काफी है। आज से 100 साल पहले की बात होगी, मैं नागपुर गया, वहाँ एक बहुत बड़े मुफ्ती साहब है, उन्होंने कहा 100 साल पहले की बात बता रहे थे, 2 मौलाना बड़े मशहूर थे,
हिंदुस्तान में इनका ये आज़ादी के मौके से पहले की बात है, उन दोनों ने एक बात कही थी उस वक्त कि मुसलमानों को कुछ नहीं। लोग घेर लिए नागपुर स्टेशन पर, पूछने लगे कि क्या करना चाहिए। उन्होंने कहा कुछ नहीं, सारे मुसलमान सिर्फ इतना करें कि टोपी और दाढ़ी रख लें, सुभान अल्लाह। कुछ ना करो। कहा क्यों, इससे क्या होगा? कहा तुम लाखों करोड़ों में हो, दिखते कहीं नहीं। अल्लाह अकबर। और देखो ईद के दिन निकलते हो, मेरे मुस्तफा के जुलूस के दिन निकलते हो, लोगों के सीने धक धक करने लग जाते। बहुत खूब, सिर्फ बेशक तुम्हारे हक है। बाहर चेहरे देखकर, तुम्हारे सरों पर सजी टोपियां, तुम क्या समझते हो मेरे अजीजों, ये 5 ग्राम की टोपी है? नहीं मेरे अजीजों, ये रसूलुल्लाह के उन यानी उन खुलफा के और बुजुर्गाने दीन की निशानियां हैं जो गैरों के दिलों पर रौब तारी करती, बेशक हक है। रौब तारी करती हैं। तुम्हें अंदाजा नहीं इसका असर कितना है। एक ऑटो ड्राइवर साहब वो आकर कहने लगी मुंबई में हालात बड़े सख्त हैं, अब तो दाढ़ी मुंडाने की इजाजत होनी चाहिए, अब तो हालात ऐसे खराब हो गए। मैंने कहा कि ठीक है आप मुंडा लो, लेकिन ये लिख करके दे दो मुंडाने के बाद 100 साल जिंदा रहोगे। अल्लाह अकबर। 100 साल जिंदा रहोगे? उन्होंने कहा ये गारंटी तो किसी के पास नहीं। मैंने कहा नादान, जब मरना ही है तो हुजूर के अखलाक पर क्यों नहीं मरते? सुभान अल्लाह। हुजूर की सुन्नतों पर क्यों नहीं मरते? एक बात याद रखो मेरे अजीजों, जब जब तुम हुजूर पाक को छोड़कर पीछे हटते जाओगे, तुम्हारे दिलों पर गैरों का रौब डाला जाएगा। ये मेरे आका की हदीस है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं वला यक़ज़िफ़न्ना अला क़ुलूबिकुम अल-वहन, तुम्हारे दिलों पर अल्लाह ताला वहन डाल देगा, रौब डाल देगा दुश्मनों का। और जब तक हुजूर से पूछा गया ये कब आएगा वहन, ये दिलों में दूसरों का खौफ कब आएगा? हुजूर फरमाते हैं 2 चीजें जब तुम्हारे अंदर आ जाएं, हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से भागना, ये मुसलमानों के अंदर जब आ जाए, समझ लो दुश्मनों का रौब अल्लाह तुम्हारे दिल पर डाल देगा। अल्लाह। तुम डरे सहमे घूमते रहोगे, कभी टोपियां छुपाओ, कभी दाढ़ियां छुपाओ। आज देखो पार्टियां बदल करके भी वो अमान में नहीं है। ये जालिम जो तासुब का कीड़ा पालते हैं अपने दिल में, कुरान कहता है ये तुमसे हरगिज राजी नहीं होंगे, हरगिज राजी नहीं होंगे। क्या तुमने नहीं देखा 2 साल पहले वो लखनऊ का राफजी कुत्ता जो अपना नाम भी बदल लिया, धर्म भी बदल लिया, दूसरों को राजी करने के लिए 6 महीने चाटता रहा, उसके बाद लात मारकर भगा दिया गया। कहाँ है धोबी का कुत्ता, ना घर का ना घाट का। बहुत खूब, बेशक। एक बात याद रखो, मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का आस्ताना आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, जो तेरे दर से यार फिरते हैं, दर बदर यूं ही खार फिरते हैं। बेशक हक है। और जो हुजूर पाक का होकर रहा, हमने देखा है इज्जतें उसकी हैं, बेशक हक है। नाम उसका है। बेशक। आज इस मिंबर पर मुझे जो इज्जत मिली है वो किसी सियासी नेता होने की वजह से नहीं है। बेशक। जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था। हक है। या रसूल अल्लाह, तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जलसे दस्तारबंदी ताल्लुम गुलशन कादिरीन वारे रज़ा। होना क्या चाहिए? तवज्जो, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ होगी। बस बात इतनी है कि अल्लाह तबारक तआला ने गैबी इंतजाम रखा है। ये सुबह क़यामत तक चलने वाला दीन है मियाँ, 5 साल की नशेड़ी हुकूमतों से खत्म होने वाला नहीं है। बेशक हक है। आप इस बात को समझ करके चलो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से निस्बत जितनी गहरी होगी उतने पावरफुल बनते जाओगे, बेशक। उतनी ताकत तुम्हारे पास होगी। मेरी तकरीर का खुलासा सिर्फ ये होता है, नौजवान के दिल को मैं इतना भर दूं मेरे नबी की मोहब्बत से कि ये सोए तो ये कहते हुए मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते। इस निस्बत की ताकत को आप अंदाजा नहीं कर सकते, इस निस्बत की ताकत को अंदाजा नहीं कर सकते। एक साहबी हज़रत सलमा बिन अक्वा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आला हज़रत फाजिल बरेलवी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, मलफूजात शरीफ में फरमाया, ये राजिल रसूलिल्लाह कहा जाता था, यानी हुजूर के पैदल जो शहसवार होते
उनमें इनका नाम था हजरत सलमा बिन अकवा। ये अकेले सहाबी, तवज्जो चाहता हूं, मदीने तैयबा में रात का वक्त है, कारा का रहने वाला एक जालिम दुश्मन रसूल जिसका नाम अब्दुर्रहमान अल कारी था, ये 400 लोगों को लेकर मदीने में हमला कर दिया। बागीचों में से खजूरें लूट लिया और कुछ बागीचों में आग लगाकर भागने लगा। लड़ाई के लिए नहीं, लूट मार के लिए आया हुआ चोर था। और इत्तेफाक ऐसा कि मदीना तैयबा में सोए हुए थे सब, सलमा बिन अकवा ये अकेले बाहर थे। देखा इन्होंने 400 को लेकर के अब्दुर्रहमान कारी का कारा भाग रहा है और आपने आवाज नहीं किया, शोर नहीं मचाया, तन्हाई उसके पीछे दौड़ पड़े, तन्हा दौड़ पड़े। 400 लोग आए हैं और रसूलुल्लाह का एक नौजवान 400 को दौड़ा रहा है। वाह सुभान अल्लाह। हदीस पाक में मौजूद है। मेरे अजीजों, तारीख में अगर यहां तक बात होती कि दौड़ा दिया मदीने से तो ठीक है, समझ में आती, लेकिन बात यह है कि उस एक सहाबी रसूल से दौड़कर 400 भाग भी रहे हैं। हैरत की बात है, भागते जा रहे हैं, भागते जा रहे हैं। हजरत सलमा बिन अकवा को इतनी फुर्सत नहीं मिली कि मदीने से किसी को जगा कर लाएं, सहाबा को उठा कर लाएं। उन्होंने सोचा नहीं, इनको भगाऊंगा और पकड़ूंगा। और इतना तेज भागते थे, कभी घोड़े की सवारी उन्होंने नहीं की, सुभान अल्लाह। इसीलिए उनको राजिलु रसूलुल्लाह कहा जाता है, रसूलुल्लाह का पैदल शहसवार। और जब भागते रहे उनके घोड़े सुस्त पड़ गए, ये आगे बढ़ गए और घोड़ों के पैरों पर जब इनकी ठोकर लगती, घोड़ा गिरता और ऊपर बैठा हुआ जैसी जमीन पर आता, गर्दन पर पैर रखते। 400 को भगा रहे, सुभान अल्लाह। कोई इधर हो रहा है, कोई उधर हो रहा है। और उसके बाद ये अब्दुर्रहमान कारी डरा हुआ है, भागता भागता पहाड़ों तक चला गया और कहा पलट करके, मियाँ तुझे क्या चाहिए, हमारी जान तो छोड़। वाह माशाअल्लाह। हजरत सलमा बिन अकवा ने कहा, जब तक तेरे पास मदीने की एक खजूर बाकी रहेगी मैं पीछा नहीं छोड़ूंगा। सुभान अल्लाह। अभी सुनो, ये बात मैं क्यों अर्ज कर रहा हूं। उसके बाद वो चोर ऐलान करने लगा अब्दुर्रहमान कारा का, ऐ लोगों इसकी खजूरें फेंक दो, नहीं तो सबकी गर्दनें मारेगा। खजूरें फेंक दो। एक बात याद रखो, जालिम हमेशा बुज़दिल हुआ करता है, बेशक चोर बुज़दिल हुआ करता है, ईमान वाले का सामने से मुकाबला कभी नहीं कर सकता। जब सलमा बिन अकवा को दौड़ता हुआ देखा तो उन सबों ने खजूरें फेंक दी, सारा लूटा हुआ माल छोड़ दिया। आपके पास एक चादर थी, चादर बिछाकर सब समेटने लगे और फिर आंख उठाकर घूर घूर कर देखते भी थे। और उसके बाद जब तक कोई मदीने के आसपास फटकता रहा, आपने सिर्फ आंखों से ही उनको दूर किया। सुभान अल्लाह। उठाया, पूरी खजूरें इतनी थी कि आप अकेले उठा नहीं पा रहे थे। खींचते हुए जब लेकर आने लगे, एक साहबी हजरत अबू कुतादा, वो फारिसु रसूलुल्लाह है, सुभान अल्लाह। रसूलुल्लाह के घुड़सवारों में सबसे बड़े शहसवार, बीच में मिल गए। पूछा कहां से आ रहे हो? कहा 400 लोगों को लेकर चोर अब्दुर्रहमान अल कारा आया था, मदीने से लूट कर जा रहा था। कहा फिर? कहा मैं अकेला दौड़ा है। सुभान अल्लाह। फिर क्या हुआ? कहा सारी खजूरें ले आया, उनके कई गिरा के भी आया। सुभान अल्लाह। उसके बाद अबू कुतादा कहते हैं, ऐ सलमा बिन अकवा तुझे कोई खौफ नहीं? मेरी बात सुनो आप, जिसके लिए मैं ये वाकया बयान कर रहा हूं, तुम्हारे दिलों में कहां से खौफ आ गया? आज डर कहां से आ गया? आला हजरत ने लिखा है, सलमा बिन अकवा ये वो सहाबी हैं जिनके दिल से सारा खौफ निकल गया था। क्यों? एक मर्तबा रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सहाबा को बुला रहे थे बैत करने के लिए, सब हाथ में हाथ देकर बैत कर रहे थे। सलमा बिन अकवा से कहा आओ तुम भी बैत कर लो। उन्होंने कहा आका एक बार कर चुका हूं। हुजूर ने फरमाया दोबारा कर लो। फिर थोड़ी देर के बाद मेरे आका ने कहा आओ बैत कर लो। उन्होंने कहा 2 बार कर चुका हूं। मेरे आका ने कहा 3 बार कर लो, तो क्या हर्ज है? तीसरी बार हाथ दिया। उसके बाद निकल कर कहते हैं, सलमा बिन अकवा कहते हैं, यह हाथ जब से रसूलुल्लाह के हाथ में गया है, दुनिया की किसी ताकत से कभी खौफजदा नहीं होता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
या रसूल अल्लाह। मैं यही बात आपके सामने दोहराना चाहता हूं। इस निस्बत की ताकत का आपको अंदाजा नहीं, एक बार उनके होकर के तो देखो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफादारी में आकर देखो, रब तबारक व तआला तुम्हारे सीने को बेखौफ बना देगा, तुम्हारे सीने से खौफ निकाल देगा। बेशक। आला हजरत अपने दौर में जब ये कहते थे खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहते थे जबकि हालात उनके साजगार नहीं थे। हुकूमत वक्त, अंग्रेजों का जमाना आला हजरत के मुवाफिक नहीं था। अरे वहां माहाना तनख्वाह पाने वाले मौलवी मौजूद थे, अंग्रेजों की बोलियां बोलने वाले जुब्बा और दस्तार वाले लोग थे, हालात सब उनके खिलाफ थे। तब भी डंके की चोट पर बरेली की सरजमीन से हक बयानी हो रही थी। क्यों? इसलिए कि उन्हें यकीन था मेरी निस्बत दुनिया के किसी अमीर ज़ादे से नहीं, मेरी निस्बत मदीने के ताजदार से। सुभान अल्लाह। आज आपको और एक बात याद दिलाता हूं, और एक बात, सरकार सैयदना इमाम अली मकाम करबला की दास्तान सुनते रहते, हर साल सुनते हैं ना। क्यों सुनते हैं? रोने के लिए, माथा पीटने के लिए? सुन्नी मातम करने के लिए नहीं सुनता है। बेशक। हम करबला इसलिए सुनाते हर साल कि सुनने के बाद 80 साल का बूढ़ा भी 25 साल की जवानी में आ जाए, बेशक। उसके अंदर से खौफ निकल जाए, बुज़दिली निकल जाए, हक बात हर जमाने में बोली जाएगी। मौला इमाम हुसैन का मैदान है, तवज्जो। नारे तकबीर, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। हाथों को बुलंद करके लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। करबला का मैदान है, और आपको पता है सैयदना इमाम हुसैन का सबसे पहले रास्ता रोकने वाला कौन था? यजीद की तरफ से आया हुआ एक सिपह सालार हुर बिन यजीद 1000 का लश्कर लेकर के आया और इमाम हुसैन का रास्ता रोककर करबला आने पर मजबूर करने वाला। लेकिन दिल में इतनी खोट नहीं थी, वो सिर्फ यजीद का एक सिपाही था और हुक्म की पाबंदी कर रहा था। तवज्जो, जब 10वीं मुहर्रम आने वाली थी, एक रात पहले हुर बिन यजीद जा करके यजीदी फौजों को समझाता है, इमाम हुसैन जब सुलह के लिए तैयार हैं तो तुम उनकी बात क्यों नहीं मानते? तो यजीदियों ने कहा नहीं, हमें सुलह करने को नहीं भेजा गया, हमें हुसैन की गर्दन लेने भेजा गया, हुसैन का सर लेने के लिए भेजा गया है। तो हुर बिन यजीद ने कहा, अगर तुम कत्ल गारत ही करना चाहते हो, तुम्हारी जंग तुम्हें मुबारक, मैं हुसैन के खीमे में जा रहा हूं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुनो तवज्जो से, यजीद का सिपाही 1000 लश्कर लेकर के सबसे पहले रास्ता रोकने वाला इमाम हुसैन का एक रात पहले आया और इमाम हुसैन के खीमे में आया, आकर के अर्ज करने लगा, दस्तबस्ता मौला मुझे माफ करे, मैंने आपका रास्ता रोका, मैंने ये चाहा था कि सुलह हो जाए, नहीं हो सकी, वो जंग पर आमादा है, आपका खून लेने पर आमादा है। मैं अल्लाह को गवाह बनाकर ये अर्ज करता हूं कि मेरी बकिया जिंदगी आपके कदमों में होगी। सुभान अल्लाह। इमाम हुसैन ने कबूल किया, सीने से सीना लगाया। तवज्जो, और उसके बाद घोड़े पर से उतरा नहीं हुर बिन यजीद, कहा उस वक्त तक नहीं उतरूंगा जब तक मैं कफारा अदा ना कर लूं आपके रास्ता रोकने का। अल्लाह अकबर। दूसरी सुबह हुई, जानते हो जब जंग छिड़ गई थी करबला के मैदान में, ये हुर बिन यजीद का ऐलान था, जब तक हम जिंदा हैं अहले बैत का एक बच्चा भी मैदान में नहीं आएगा। सुभान अल्लाह। कोई नहीं आएगा मैदान में जब तक हम जिंदा हैं। और उस एक हुर बिन यजीद की दास्तान बहुत कम लोग सुनाते हैं, तफसील आपको बताए। उन्होंने सुबह से जो लड़ाइयां शुरू की और दोपहर आने से पहले पहले ये तन्हा हुर बिन यजीद ने 120 लोगों को मार गिराया था। सुभान अल्लाह। अब ये दास्तान इसलिए सुना रहा हूं मेरे अजीजों,
اس کے بعد جام شہادت نوش کر گیا, انتقال کر گیا. میں نے اس میں سے ایک پوائنٹ کو دیکھا, ایک رات پہلے حسین اعظم کے خیمے میں آنے والا, ایک رات کا حسینی تنہا ہو کر 120 کو مار سکتا ہے, تو پیدائشی حسینی کیوں نہیں بھاری ہو سکتا؟ سبحان اللہ, سبحان اللہ, حق ہے, سبحان اللہ. جو پیدائشی حسینی ہو وہ کیوں نہیں بھاری ہو سکتا؟ بات صرف اتنی ہے, جس کے پاس ہیرا ہے اسے خود پتا نہیں میرے پاس کیا ہے, جس کے پاس ساری دولت ہے اسے خود پتا نہیں اس کے پاس کیا ہے. آپ کی حیثیت کیا ہے میں آپ کو بتاؤں, آپ کی ویلیو کیا ہے. ہمارے بتانے سے اگر نہیں سمجھتے تو میڈیا کے دجالوں کے بھونکنے سے تو سمجھ جاؤ. یہ دن رات جو ہم پر چیختے رکھتے ہیں, بھونکتے رہتے ہیں, ابھی تو سارا مسالہ ان کے پاس ہے, سارا مسالہ. کچھ ٹٹوؤں کو خرید کر کے لے جائیں گے اور ڈیبیٹ کے لیے بٹھائیں گے, اور ٹوپی بھی بھاڑے سے دیتے ہیں. ہاں, وہاں پر بیٹھنے والے کو ٹوپی بھی کرائے سے دیتے ہیں, اور اس کے بعد مرغے لڑاتے رہتے ہیں. آپ نے کبھی سوچا یہ اتنی بیکورڈ قوم ہے, اتنی بکھری ہوئی قوم ہے, ان کے ججز خود ہی رپورٹ دیتے ہیں, سچر کمیٹی رپورٹ, سری کرشنا رپورٹ, کہ مسلمانوں کی حالت ہندوستان میں دلت سماج سے نیچے آ گئی, یہ ان کی رپورٹ ہے. تو پھر 24 گھنٹے یہ میڈیا ہم پر ہی کیوں بھوکتے ہیں؟ واہ کیا بات ہے. کیوں ہے ہم ٹارگٹ نمبر 1؟ ارے جب چینل کھولو ٹوپی, برقع, مسجد, مینار, یہی ہے, داڑھی, صرف اور صرف یہی ہے. کیوں ایسا ہے؟ صرف بات یہ ہے تمہیں پتا نہیں تمہارے پاس کیا ہے. وہ بار بار بھونک کر بتاتے ہیں تو محمد عربی کا شعر ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر. یس, سنیوں کا شعر ہے. ارے سارے مدے تو ہم پر ہی ہیں, سارے مدے. الیکشن کو بھی ہاٹ کرنا ہونا تو ہمارا نام لینا پڑے گا. بے شک ہے یا نہیں ہے؟ آپ کو پتا ہے اس ملک میں اور بھی بہت ساری قومیں جیتی ہیں, ان کے نام کی کسی ضرورت نہیں. کسی کو ہیرو بننا ہے یہاں پر تو ہمارا نام لیتا ہے, کسی کو بہت زیادہ کیڑے کاٹنے لگے ہیں تو وہ اسلام تک چلا جاتا ہے. وہ صرف اور صرف اس کو ذریعہ بناتے ہیں. ارے تمہیں نام اور بڑا منصب حاصل کرنے کے لیے بھی ہماری سیڑھیوں سے جانا پڑتا ہے. ایک بات یاد رکھو میرے عزیزو, تمہیں اس بات کا احساس ہونا چاہیے, کچھ بات تو ہے کہ مٹتی نہیں ہستی ہماری. سبحان اللہ. رائے دشمن دورے زماں ہمارا, یونان و مصر روما سب مٹ گئے جہاں سے, باقی مگر ہے اب تک نام و نشاں ہمارا. توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارے, آسان نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا. اور رضا اکیڈمی کا یہ پیغام بہت سارے لوگ, میڈیا والے بھی اور ہمارے رشتہ دار بھی آئے ہوں گے اور رپورٹ کر رہے ہوں گے. رضا اکیڈمی کا پیغام, بھائی میری تقریر کا میں ذمہ دار ہوں, رضا اکیڈمی کا نہیں, باقی کے. لیکن یہ جو میسج دے رہا ہوں یہ رضا اکیڈمی کا ہے, باقی کی چیزوں کا میں ذمہ دار. رضا اکیڈمی کا میسج یہ ہے, بہت سارے لوگ سوال کر رہے تھے آپ کیا کہتے ہیں 22 جنوری 22 جنوری, ایسا بنایا ہو جیسے 15 اگست آ گئے. کیوں اتنا زیادہ ہوا ہے, کیوں اتنا زیادہ ہلہ ہے؟ میرے عزیزو تم یہ ساری چیزیں کیوں کریٹ کر رہے ہو؟ مسلمان ایک دوسرے کو میسج کر رہے ہیں سفر نہ کریں, فلاں نہ کریں, بہت ساری چیزیں. میرے عزیزو سفر کینسل کر کے گھوم رہے اور ہم یہاں پروگرام کرتے بیٹھے ہوئے. سبحان اللہ. توجہ, رضا اکیڈمی کا میسج یہ تھا اور ہے. لوگوں نے پوچھا آپ کیا کریں گے؟ ہمارا جو مشن ہے نا وہ زندہ ہے, مسجد تھی, مسجد ہے, مسجد رہے گی. سبحان اللہ. وہ تو رہے گا, وہ تو رہے گا. لیکن ساتھ میں ایک بات یاد رکھو, اگر کوئی تمہیں یہ کہتا ہے کہ تم بھی آ جاؤ ادھر ہی دفلی بجاؤ, تو کہو اتنا آسان دین نہیں ہے, تم اپنا بجاؤ اور ہر گھر پر لا الہ الا اللہ کی کثرت ہوگی. انشاءاللہ ہر جگہ سے آیت کریمہ کا ورد ہوگا. اس کا اثر کیا ہوگا پتہ ہے؟
اس کا اثر کیا ہوگا؟ آؤ غریب نواز کے دربار میں، سبحان اللہ. دربار غریب نواز میں جب آئے اجمیر معلیٰ، میرے عزیزوں یوں ہی نہیں آئے تھے، رسول اللہ نے پورا نقشہ بتایا تھا، سبحان اللہ. ہندوستان پہنچنے کا پورا نقشہ بتایا ہے. غریب نواز فرماتے ہیں میں نے دربار رسول میں آنکھیں بند کی تھی، خواب میں میرے آقا آئے، راستہ اتنا بتایا تھا کہ میں اجمیر کے پہاڑ بھی دیکھ چکا تھا. سبحان اللہ. جب آئے اجمیر کے پہاڑوں میں سے ایک پہاڑ انا ساگر کے قریب، سرکار غریب نواز چلے میں چلے گئے اور عبادت کرنے لگے. حلہ ہو گیا، روکنے کی کب نہیں کوشش کی گئی، ہر زمانے میں، اور زمانے میں راجے مہاراجے سب طاقت لگا چکے تھے. اور اس کے بعد جب طاقت سے نہیں ہوا، جادو سے نہیں ہوا، تو لوگوں نے مشورہ دیا راجے کو کہ یہ بابا جو ہے بڑا پہنچا ہوا ہے، یہ منتر جو پڑھتا ہے نا، اس منتر میں بہت اثر ہے، جو جاتا ہے اس کا ہو جاتا ہے، ماشاء اللہ. تو اس کا توڑ بھی منتر والے سے ہونا چاہیے. تو کہا ٹھیک ہے، جو بڑے منتر والا جاپ کرنے والا ہے اس کو بلائیں گے. تو ڈھونڈ کر کے ایک بہت بڑے پجاری کو لایا گیا. تاریخ کی بات بتا رہا ہوں، تاریخ میں ایک بہت بڑا پجاری تھا جس کو رام دیو کہا جاتا ہے، یہ والا نہیں، وہ الگ ہے، واہ. وہ دونوں آنکھ والا تھا. اس کو بلایا گیا، اس کا توجہ، اس کی جاپ، اس کا منتر بڑا مشہور تھا. وہ 400 پجاریوں کو لے کر کے آیا اور سب جادوگر، سب کو کہا میں جو منتر دیتا ہوں نا، یہ منتر پڑھتے رہنا، جب وہ دورش آئے گا، جب وہ فقیر آئے گا، یہ منتر پڑھتے رہنا، آگ لگ جائے گی، بھسم ہو جائے گا. سب منتر یاد کر کے آئے اور جب وہاں قریب پہنچے، سرکار غریب نواز کے 2 خادم ساتھ میں تھے، 2 ہی تھے. دوڑتے ہوئے آئے خیمے میں، کہا حضور بڑی فوج آ رہی ہے، سارے پنڈت تھے، سارے پجاری، اور پتہ نہیں کچھ پڑھتے ہوئے آ رہے، کہیں ان کا جاپ، ان کا منتر یہ اثر نہ کرے. سرکار غریب نواز نے کہا چلو چلتے ہیں دیکھتے ہیں. کہا حضور ایسے ہی جائیں گے؟ کہا نہیں، لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے چلو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. جب باہر آئے تو رام دیو نے پہلے ہی سے کہا تھا دیکھنا تو منتر زور سے پڑھنا. اور جب سرکار غریب نواز باہر آئے میدان کے پاس، ارے وہ پیشانی جمال رسول لے کر آئی، سبحان اللہ. شہزادہ علی کا ہے، فاطمہ زہرا کا لال ہے. بے شک. جب میدان میں آیا تو سارے پجاری جتنے تھے منتر چالو کر چکے، دیکھتے ہی درویش کو، لیکن سننے والوں نے بتایا وہ اپنا منتر بھول گئے، لا الہ الا اللہ پڑھنے لگے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک. اتنی بات تو سمجھ میں آتی ہے، سارے کے سارے لا الہ الا اللہ پڑھنے لگ گئے. اور جا کر کے جو بڑے دیو تھے گرو گھنٹال جی کے پاس کہے آپ جو لے کر آئے تھے فوج، وہ بابا کا منتر پڑھ رہی، ہمارا نہیں پڑھ رہی ہے. بابا نے کہا ایسا کیسے ہو سکتا ہے، میرے پالے ہوئے ہیں، میرے پالے ہوئے ہیں. بابا اتر کر کے آئے، غریب نواز کو دیکھا اور کہا یہ جو پڑھ رہے تھے یہ جھوٹ نہیں ہے، میں بھی وہی پڑھتا ہوں جو یہ سبحان پڑھ رہے اللہ. تھے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان سرکار اللہ. غریب نواز نے قبول بھی کیا اور رام دیو سے بدل کر وہ شادی دیو ہو گئے. سبحان اللہ. تاریخ میں موجود ہے یہ واقعہ. اور زندگی بھر غریب نواز کی خدمت میں مرید بن کر رہے، سبحان اللہ. اور ایمان پر وفات بھی ہوئی ہے. سبحان اللہ. آؤ میرے عزیزو ہم بھی پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اور اللہ. انشاءاللہ العزیز اثر ہوگا. جالنا کے میدان سے پکاری ہوئی یہ کلمے کی آواز اس دھرتی پر بھی جائے گی جہاں ناقوس اور سیپ بجا رہے ہوں گے. آج تم طاقت کے بل بوتے بجانا بجا لو، کبھی تو نسلوں میں صلاح الدین آئے گا، سبحان اللہ. کبھی تو آئے گا. تاریخ ہر زمانے میں بتاتی رہی ہے.
اللہ کا یہ نظام ہے، بادشاہ کو فقیر بھی بنا دیتا ہے، فقیروں کو سلطان بھی بناتا ہے۔ بے شک حق ہے۔ اور اگر آج اندھیرا ہے، ہماری جماعت کے اندر انتشار ہے، ہماری جماعت کے اندر پھوٹ ہے، تو یہ بھی ختم ہوگی انشاءاللہ۔ وہ امام مہدی کا جھنڈا آئے گا، جب انشاءاللہ مشرق سے مغرب، شمال سے جنوب ایک ہی آواز ہوگی، لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، بس لبیک۔ میرے عزیزوں، پیغام میں صرف اتنا دینا چاہتا ہوں، حالات کی ناسازگاری کو دیکھ کر کبھی اپنا ایمان نہ کھونا، انشاءاللہ اپنے حالات نہ بدلنا۔ آج کے زمانے میں سب سے بڑا ذمہ تمہارا کیا ہے جانتے ہو نوجوانوں؟ یہ نعرے لگانے کا کام ہی نہیں ہے، یہ تمہارے جذبات سے نہیں ہے۔ کوئی بندہ یہاں بیٹھا ہوا یہ عہد کر کے کیوں نہ اٹھے، دنیا اگر میرے نبی کی طرف انگلی اٹھاتی ہے، میں اپنے گھر میں ہر بچے کا نام محمد رکھتا ہوں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، انشاءاللہ۔ یہ نہیں ہو سکتا؟ صرف نام رکھنے سے نہیں، تمہاری چال چلن سے بھی اب یہ خوشبو آنی چاہیے کہ یہ جالنا کی گلیوں میں گھومتا ہے لیکن خوشبو مدینے کی آتی۔ سبحان اللہ۔ یہ جب تک انقلاب لاؤ گے بہت جلدی اثر کر جائے گا میرے عزیز۔ آپ کے کھڑے ہونے کی دیر ہے، آپ کے کھڑے ہونے کی دیر ہے۔ میں ہمیشہ ایک بات کہتا ہوں، میری تقریروں کو آج، میری امیج کو آج بھڑکاؤ مولانا سے تشبیہ دی جاتی، اور وہی لوگ دیتے ہیں، ان کو یہ لگتا ہے بہت بھڑکاتے ہیں، بہت ایگریسیو کرتے ہیں۔ میرے عزیزوں، اگر حضور پاک کی محبت میں سیریس ہو کر بولنے کا نام بھڑکاؤ ہے تو میں سویکار کرتا ہوں اور بار بار کروں گا۔ عشق گر جرم ہے تو پھانسی کی سزا دو مجھ کو۔ واہ بہت خوب، سبحان اللہ۔ ہاں، ہمیں اس بات کا ڈر نہیں ہے۔ ایک بات بار بار کہتا ہوں، نہ میں چاقو چھری کی بات کرتا ہوں، نہ تلوار بندوق کی بات، نہ بم بارود کی، نہ تمہیں جنگ میں لڑنے کی کہیں دعوت دینے آیا ہوں۔ لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یہ پوری کمیونٹی بنائیں گے، لڑائی کرائیں گے۔ میں صرف اتنی بات کرتا ہوں نوجوانوں، تمہیں ہتھیار اور تلوار کی ضرورت بھی نہیں آئے گی، صرف اور صرف عشق رسول میں ملبوس ہو جاؤ، تمہارے چلنے پھرنے سے کئی کیڑوں کی یوں ہی موت آ جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کسی ہتھیار کی بات میں نہیں کرتا، حضور کے عشق کی بات کرتا ہوں، بے شک حضور کی سنتوں کی بات۔ آج ہر نوجوان یہ عہد کر کے اٹھے گا انشاءاللہ، یہ گردن میرے نبی پاک کے نام کی ہے، بے شک، یہ جان میرے نبی پاک کے نام کی ہے، بے شک، تو حضور کے نام پر جب جان دے سکتے ہیں تو کچھ گناہ چھوڑ کیوں نہیں سکتے؟ بے شک۔ آج سے کوئی نوجوان گانے نہیں سنے گا، انشاءاللہ سنیں گے آپ؟ نہیں۔ گانے زنا کی طرف لے جاتے اور منافق بناتے، اللہ یہ محدثین کا قول ہے۔ علامہ عبد الغنی نابلسی نے لکھا ہے، جو کثرت سے گانے سنتا ہے وہ زنا کی طرف جاتا ہے اور منافق بن جاتا ہے، اس کے دل میں نفاق آتا ہے، ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ کیا آپ اس راستے پر جائیں گے؟ نہیں انشاءاللہ۔ تو آپ عہد کرو، سنو تو میرے نبی کے نغمے سنو، سبحان اللہ۔ حضور پاک کے عشق کی بولیاں، خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی، اور اپنے معاشرے سے نشہ کو نکالنا۔ پوری دنیا نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہے تمہیں نشہ اور دوائیوں تک، بلکہ ہر چیز میں ملوث کریں۔ ہر شہر کا یہ پرابلم ہے، جہاں جاتے ہیں نشہ کہاں بکتا ہے تو مسلمانوں کے محلے کا ایڈریس دیا جاتا ہے، بیچتے ہم ہیں، کھلاتے ہم ہیں۔ کون کرتا ہے یہ سارا؟ اور ڈپارٹمنٹ کو سب یہ چیزیں پہنچتی بھی ہیں میرے عزیزوں، سب جگہ کی رپورٹ یہ آتی ہے۔ کیوں دنیا نے آج تم کو اس غلیظ اڈے پر لا کر چھوڑ دیا؟ جانتے ہو، انہیں پتا ہے ان کو نشہ میں سلاتے رہو، جس دن یہ بیدار ہو گئے دوسروں کا سونا حرام کر دیں، دوسروں کا چین خراب ہو جائے، جس دن یہ بیدار ہو جائے عشق مصطفیٰ کے ساتھ۔ اسی لیے ٹھوکر مارو ان نشہ کی تمام عادتوں کو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھیس پہنچا سکتے ہو آپ؟ نہیں حضور پاک کو درد دے سکتے ہو؟ نہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا حال تو یہ ہے، فرماتے ہیں تمہارے تلوے میں کانٹا بھی چھپ جائے حضور کو اس کا بھی احساس ہوتا ہے۔ اللہ اکبر۔ تم نے اپنے ہاتھ کو ہلاکت میں ڈالنے کے لیے کیا کیا کر لیا؟ میں کئی نوجوانوں کو دیکھا ہوں اپنے ہاتھوں اپنی بربادی کر بیٹھے، انہوں نے جوانی کو قتل کر دیا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جب تمہاری خبر پہنچتی ہوگی،
हुजूर फरमाते तुम्हारे हर अमल हर जुमेरात को फरिश्ते मेरे पास लाते, अल्लाह हर जुमेरात को फरिश्ते पहुंचाते, तुम्हारे नाम से तुम्हारे बाप के नाम से रिपोर्ट पहुंचती है। ऐ नौजवानों बताओ, जब हर हफ्ते मेरे आका को हमारी खबरें फरिश्ते देते होंगे, आका आपका गुलाम फलां कट्टे पर बैठकर नशा कर रहा था, ताश के पत्ते खेल रहा था, जुए के अड्डे पर था, इसके हाथ में नशा था, हुजूर पाक के दिल पर क्या गुजरेगी? आज तुम नामूसे रिसालत की बात करते हो, इश्क रिसालत की बात करते हो, हुजूर पाक को दर्द देना या ईजा देना ये कहाँ के अखलाक हैं? आज आपको तय करना होगा। मेरा सब कुछ जब नबी पाक के लिए वक्फ है तो फिर इन गुनाहों को मुझे अपने से दूर करना, इसलिए कि गुनाह आदमी के अकल पर पर्दा डाल देता है और फिर आदमी हक व बातिल को समझने से भी कासिर हो जाता है। आज के हालात यही है, बुज़दिली लाने वाली चीज गुनाह है, डर और खौफ लाने वाली चीज ये गुनाहों की कसरत है। वरना मुझे पता है ये गुनहगार हैं लेकिन हुजूर के गद्दार नहीं है। बेशक हक है। बस बात सिर्फ इतनी है, जो मध्यम है रोशनी चिराग की, उस लौ को बढ़ा दो, उस लौ को बढ़ा दो, और इस तरह की 1022 तारीख आ जाए फिर तुम्हारा बाल बेका भी नहीं होगा बेशक हक है। इंशाअल्लाह अज़ीज। आने वाला वक्त बताएगा, कुछ देर की खामोशी है वाह फिर शोर आएगा। बेशक आज कुत्तों का वक्त है, कल हमारा दौर आएगा। सुभान अल्लाह सुभान मेरे अल्लाह। अजीजों, मैं इस बात पर अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ, ना मायूस ना हो, घबराओ मत, न घबराओ ऐ मुसलमानों, अभी खुदा की शान बाकी है, अभी इस्लाम जिंदा है, अभी कुरान बाकी है। सुभान ये अल्लाह। जालिम काफिर क्या समझते हैं जो रोज हमसे उलझते हैं? अरे अभी करबला का आखिरी मैदान बाकी है। सुभान अल्लाह, सुभान लब्बैक या अल्लाह। रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल लब्बैक अल्लाह, या रसूल अल्लाह। लब्बैक या रसूल अल्लाह।